आंसुओं का जारी ना होना दिल की सख्ती की वजह से है। दिल की सख्ती गुनाहों की कसरत के वजह से है। गुनाहों की कसरत मौत को भूलने की वजह से है। मौत से गफलत लंबी उम्मीदों की वजह से है। लंबी उम्मीदें दुनिया से मोहब्बत की वजह से है। दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। परेशानी हालात से नहीं ख्यालात से पैदा होती है। बेहतरीन आँख वह है जो हकीकत का सामना करे। दुनिया में सबसे मुश्किल काम अपनी इस्लाह करना और आसान काम दूसरों पर तनकीद करना है। नफरत दिल का पागलपन है। इंसान जिंदगी से मायूस हो तो कामयाबी भी ना कामी नजर आती है। ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने बसरा में एक गुलाम खरीदा। वह गुलाम भी वलीउल्लाह साहिब निस्बत और तहज्जुद गुजार था। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने उससे पूछा कि ए गुलाम, तेरा नाम क्या है? उसने कहा कि हुजूर, गुलामों का कोई नाम नहीं होता। मालिक जिस नाम से चाहे पुकारे। आपने फरमाया, ए गुलाम, तुझको कैसा लिबास पसंद है? उसने कहा कि हुजूर, गुलामों का कोई लिबास नहीं होता। जो मालिक पहना दे वही उसका लिबास होता है। फिर उन्होंने पूछा, ए गुलाम, तू क्या खाना पसंद करता है? गुलाम ने कहा कि हुजूर, गुलामों का कोई खाना नहीं होता। जो मालिक खिला दे वही उसका खाना होता है। ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह चीख मार कर बेहोश हो गए। जब होश में आए तो फरमाया, ए गुलाम, मैं तुझको आज़ाद करता हूँ। मैंने तुझे पैसे से खरीदा था, मगर अब मैं तुझको मुफ्त में आज़ाद करता हूँ। गुलाम ने पूछा कि किस नेमत के बदले में आप मुझको आज़ाद कर रहे हैं? आप रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया कि तुमने हमको अल्लाह की बंदगी सिखा दी। बंदा जब दस्तरखान पर बैठता है और खाना शुरू करता है तो उसके पास यके बाद दीगरे 3 कासिद आते हैं। जब बंदा तिहाई खाना मसलन 1 रोटी खा चुकता है तो तक़वा का कासिद उसके पास आता है और कहता है कि अब बस कर दो। जब 2 तिहाई खाना मसलन 2 रोटी खा लेता है तो अक्ल का कासिद आता है और कहता है कि अब बस कर दो। जब बंदा खूब शिकम शेर हो जाता है तो नफ्स का कासिद आता है और कहता है कि अब तो बस कर ही दो। जो पहले कासिद की बात मान लेता है वह मुत्तक़ीन में से होता है। जो दूसरे कासिद की बात मान लेता है वह अक्लमंदों में से हो जाता है। जो तीसरे की बात मानता है वह आम लोगों में शामिल हो जाता है और जो तीसरे की भी नहीं मानता वह बीमारों की गिरोह में शामिल हो जाता है। और इन कासिदों की आवाज़ सिर्फ दिल में सुनाई देती है। दूर अंदेशी मंजिल में आसानी पैदा करती है। रास्ता सीधा लेना चाहिए, अगरचे दूर हो उसमें आसानी है। जो तदबीर
بے معنی اور بے انداز ہوتی ہے، اس کا اثر اکثر و بیشتر خلاف توقع ہوتا ہے۔ ایسا غریب جس کو امن و امان میسر ہو، اس غنی یعنی اس مالدار سے بہتر ہے جس کو جان کا خطرہ ہو۔ جو قناعت نہیں کرتے اور شکر نہیں بجا لاتے، ان کے مقدر کبھی نہیں بدل سکتے، ان کا حال بدتر ہی رہتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 1400 برس قبل فرمایا تھا، جس سے نیکی کرو اس کے شر سے بچو۔ اسی طرح 650 سال پہلے مولانا رومی نے فرمایا تھا، جس سے نیکی کرو اس سے ڈسے جانے کی توقع رکھو۔ جب انسان خلق خدا پر مہربان ہوتا ہے تو خلق خدا کی طرف سے اسے بہت جوتے پڑتے ہیں۔ اس پر انسان اپنے آپ کو باور کراتا ہے کہ وہ جس کے ساتھ بھی نیکی کرے گا وہ شخص اس کا گریبان ضرور پکڑے گا۔ لیکن اس سب کے باوجود اس کا رویہ تلخ نہیں ہوتا، یا ان سب کے باوجود اس کا رویہ تلخ نہیں ہونا چاہیے۔ عقل مند انسان نقصان میں چھپے ہوئے فائدے کو سمجھ جاتا ہے۔ قدرت نے تخریب میں تعمیر کا راز چھپا رکھا ہے۔ دیندار اپنے آپ کو تکلیف میں اسی لیے مبتلا کرتا ہے کہ آخرت میں راحت میسر آئے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن لوگوں میں سب سے زیادہ مجھ سے قریب درود شریف پڑھنے والا ہوگا، اس سے زیادہ کیا نعمت مثال محبت ہوگی، بے مثال اعجاز اور عجیب انعام و اکرام، جس کو نہ کان نے سنا ہوگا اور نہ آنکھ نے دیکھا ہوگا۔ میدان حشر میں جس انسان کے نام اعمال میں 2 چیزیں کثرت سے ملیں، ایک درود پاک اور دوسرا استغفار، تو یہ دونوں اعمال اس کی نجات کے لیے کافی و شافی ہوں گے۔ کثرت سے درود پاک پڑھنے سے زندگی میں نبی اکرم اور رسول محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تائید اور توجہ شامل حال ہو جاتی ہے۔ اس لیے درود پڑھنے والے کا ہر کام آسانی کے ساتھ ہوتا چلا جاتا ہے، اور زندگی کے تمام راستے صاف و روشن اور ہموار ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کثرت رحمت کی وجہ سے اس بندے کی زندگی اس پر نہایت آسان اور راحت والی ہو جاتی ہے، کیونکہ کثرت سے درود شریف پڑھنے کی وجہ سے اس بندے کا بال بال
اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے بزرگوں کا قول ہے کہ درود شریف پابندی سے پڑھنے والا بھیانک زندگی سے نکل کر روحانیت والی پاکیزہ زندگی میں داخل ہو جاتا ہے۔